अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान ऑन न्यूज से मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं शोरकोट से। डीपीओ जंग मोहम्मद राशिद की हिदायत पर थाना चौथ के फ्रंट डेस्क स्टाफ से डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर में मीटिंग्स की गई। मीटिंग में जिले भर के फ्रंट डेस्क स्टाफ ने शिरकत की। इस मौके पर डीपीओ जंग का कहना था कि शहरियों की दादरसी के लिए जिले के तमाम थाना चौथ में फ्रंट डेस्क ऑफिसर्स तैनात किए गए, जिसका मकसद मुतासरीन की बर वक्त मदद को यकीनी बनाना है। थाना कल्चर में तब्दीली के लिए फ्रंट डेस्क स्टाफ का किरदार इंतहाई अहमियत का हामिल है, जिसके कयाम से पुलिस और अवाम राब्ते में बतदरीज बेहतरी आ रही है। फ्रंट डेस्क अफसरान दस्तियाब वसाइल को बरोकार लाते हुए अपने काम इंतहाई दयानतदारी से करें, शहरियों के साथ उसने सलूक से पेश आएं और उनकी शिकायत का बर वक्त अंदराज करें, ताकि शहरियों और पुलिस के माबैन एतमाद की फजा पैदा हो सके। आरिफवाला से मियां जाकिर हुसैन मोहल की रिपोर्ट के मुताबिक सईद आसिफ हुसैन शाह डिप्टी कमिश्नर पाकपतन शरीफ को अंजुमन पटवारियां जिला पाकपतन शरीफ चौधरी मोहम्मद अकरम गुज्जर, सदर जिला पाकपतन शरीफ नजीर भट्टी, जनरल सेक्रेटरी जिला पाकपतन चौधरी जमील, नायब सदर पाकपतन महबूब अली शौकत, नायब सदर पाकपतन राव एहसान, तहसील सदर पाकपतन शुजात अली खान, नायब सदर पाकपतन सैयद शेर हुसैन शाह, तहसील सदर आरिफवाला मियां आफ्ताब अहमद जोया, जनरल सेक्रेटरी तहसील आरिफवाला और तमाम पटवारियों जिला पाकपतन शरीफ को वेलकम करते हुए फूलों के गुलदस्ते पेश किए। पेशावर से केपीके के ब्यूरो चीफ शाहिद समान यूसुफ सई की रिपोर्ट के मुताबिक एक्सेल लैब ने अपने रीजनल लैब का इफ्तिताही प्रोग्राम का एहतमाम किया। इफ्तिताह पेशावर असिस्टेंट डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर एहतशाम ने किया। मजीद देखते हैं इस रिपोर्ट में। खैबर पख्तूनख्वा से लोग इलाज की निस्बत आते हैं। ये बड़ी खुशी की बात है कि एक्सेल जैसी एक ज़बरदस्त इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की लैब का अब एक रीजनल ऑफिस पेशावर के अंदर बनाया गया है। मैं समझता हूँ कि इस बात से यकीन दहानी होगी कि पेशावर के लोगों को मियारी और सेहत बख्श फैसिलिटीज़ एक्सेल लैब से दस्तियाब होंगे। जिस तरह ये बाकी पाकिस्तान में इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की सहूलियत दे रहे हैं, उसी तरह पेशावर के लोगों को कलेक्शन सेंटर्स पूरे मुल्क में हैं। इसके अलावा हमारे रीजनल लैब्स होते हैं जो वहीं पे काम करते हैं ताकि उसको किसी और शहर ना भेजना पड़े। तो अब हमने पेशावर का रीजनल लैब लॉन्च किया है, जो कि हमारा चौथा रीजनल लैब है, इस्लामाबाद, लाहौर और मुल्तान के बाद। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अबरार शेख है और मैं डिप्टी CEO एक्सेल लैब्स हूँ। बेसिकली एक्सेल लैब एक नाम है क्वालिटी का, स्टैंडर्ड्स का, एतमाद का और बरवक्त तशख़ीस का। तो एक्सेल लैब जो अपना फुटप्रिंट जो है ग्रेजुअली इंक्रीज़ करता जा रहा है और हम भी खैबर पख्तूनख्वा के अंदर बड़े ख्वाहिशमंद थे आने के कि यहाँ पे इकोनॉमिक कंडीशंस हैं, तो हम एक बड़े अच्छे टेस्ट बड़ी अच्छी क्वालिटी के इंतहाई मुनासिब दाम पे करते हैं। तो ये चंद बड़ी चीज़ें हैं जो एक आम पेशेंट ढूंढता है, ताकि उसको टेस्ट बार बार रिपीट ना करवाने पड़ें और वो ज़्यादा पैसे ना खर्चे और लेट रिज़ल्ट्स की वजह से उसके तशख़ीस और इलाज में देर हो जाए और मर्ज़ फैल जाता है। तो बरवक्त तशख़ीस, एक उसके अफोर्डेबिलिटी और क्वालिटी स्टैंडर्ड्स को, सेफ्टी और क्वालिटी स्टैंडर्ड्स को सामने रखते हुए एक्सेल लैब को यहाँ इफ्तिताह किया गया। तकरीबन ये डोर पे ये जो फैसिलिटेट कर रहे हैं पेशेंट्स को, डॉक्टर्स को, तो बड़ी अच्छी है कि यहाँ पे क्वालिफाइड स्टाफ है, डॉक्टर्स हैं और ये कि जितनी भी इक्विपमेंट्स हैं वो बड़ी ज़बरदस्त हैं और ये कि अमेरिकन क्वालिटी के हैं, तो हमें मुतमईन हैं। सर दूसरे डॉक्टर्स को क्या देना? यही कि हर डॉक्टर ने इन्वेस्टिगेशन तो एडवाइस करने होते हैं और ये कि ये डायग्नोस करने में बड़ी मुआविन मददगार होती है। तो मैं अपनी दूसरे कुलीगों से भी ये रिक्वेस्ट करूँगा कि अच्छे और मायारी क्वालिटी वाले जो लेबॉर्ट्री होते हैं, एक्सेल जैसा एक्सेल हैं, उस पर कॉन्फिडेंस किया जाए और जो जितनी भी स्पेशल इन्वेस्टिगेशन, रूटीन इन्वेस्टिगेशन है, उसको एक्सेल जैसी लेबॉर्ट्री से। पाकपतन में मिन्नत समाजत करने के बावजूद रूठी बीवी ना मानी। नौजवान शौहर ने दिल बर्दाश्ता होकर करीबी कब्रिस्तान में फंदा लगाकर मौत को गले लगा लिया। वाक़े के नवाही इलाका कबूला में पेश आया, जहाँ रूठी बीवी को मनाने वाला नौजवान इमरान नामी नौजवान कबूला अपने ससुराल आया, जहाँ काफी मिन्नत समाजत के बाद भी ससुराल वाले ना माने। उन्होंने उसकी बीवी उसके साथ जाने से इनकार कर दिया, जिस पर नौजवान ने दिल बर्दाश्ता होकर कबूला शरीफ के मुकामी कब्रिस्तान में फंदा लगा लिया। वाक़े की इत्तला मिलते ही कबूला पुलिस और रेस्क्यू 1112 मौके पर पहुंच गए। कबूला पुलिस ने नाश तहवील में लेकर पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया और तहकीकात शुरू कर दी गई। पेशावर से खबर शामिल करते हैं। इस वक्त मुतहदा प्रॉपर्टी डीलर्स सदर हाजी शाहपुर इस्लाम और ओहदेदार एहतजाजी
इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। जी शाहिद सामान यूसुफजई, क्या कहना है, आगाह कीजिए। प्रॉपर्टी में जो ज़िमतारा के बिल्कुल साथ ही वाक़या है, उसमें मुत्तहिदा प्रॉपर्टी डीलर एसोसिएशन के एक बड़े एहतजाजी इजलास का इनेकाद किया गया था। इस इजलास ज़ेर एहतमाम थी वो इसलिए कि हमने एक प्रोग्राम शुरू किया कि भाई जितना खानाकाश का मसला है, गेन टैक्स का मसला है, 1 मंजिल 2 मंजिल 3 मंजिल का फैसला है, ये करना चाहिए। और हुकूमत को ये मैसेज देना चाहता हूँ कि सारा प्रॉपर्टी डीलर इंशाल्लाह इकट्ठे होंगे और अगर हुकूमत, हम कोशिश करेंगे कि सूबाई हुकूमत के साथ बैठ कर बात करें। अगर हुकूमत ने हमारा मुज़ाकरात, हमारा प्रोग्राम से मुँह मोड़ा तो हम मजबूर है कि हम एहतजाज पे मजबूर हो जाएंगे और एहतजाज करेंगे। नन बिल्कुल कदहन दा फैसला उकड़ा कि मंगा बा मतलब दा जे नसो इंतकाल को और न रजिस्ट्री को और मतलब दा जे मंगा द रजिस्ट्रार ऑफिस न मंगा बिल्कुल बाइकाटी शैतान रजीम ज मुत्तहिदा प्रॉपर्टी डीलर एसोसिएशन पजगी रोड सदर डॉक्टर इम्तियाज नन زمونږ د راغونډه چې کومه شوې ده د حکومت ناروا ټیکسونو خلاف، خانقاش خلاف، تر څو پورې زمونږ انتقالات بند خانقاش مثلا نه کولو شوي، ټیکسونه نه کم شوي، نو ان شاء الله دا احتجاج به زمونږ جاری وي. نن زمونږ دا صرف غونډه وه د مشورې لپاره. ایم پی اے صاحب او اجمل مومن صاحب او ایم پی اے صاحب خپل ذاتی لکه ښه کوشش مخکم کړی دی، بیا به هم کوي، خو څه زمونږ نه هم پاتې ده، که هغه ونه کړو انشاءالله مونږ به عدالت ته ځو انصاف دپاره. اگر یہ نہ ہوا تو پھر کیا کریں؟ تو پھر انشاءاللہ ہم اپنے جو ہمارے جو بزرگ ہیں، رہنما ہیں پراپرٹی ڈیلرز کے، ان کا جو آواز ہوگا ہم ان کے ساتھ اسمبلی کے فلور پہ بھی ہم احتجاج کریں گے، اور اگر ہو سکا تو اسلام آباد تک انشاءاللہ جائیں گے احتجاج کے لیے. تو ز سرفراز خان متحده پراپرټي ضلع پېښور منګه نن چې کوم دی د غونډې دلته را غونډېدو دپاره منګه ټول یو ځای شوي ده. الحمدلله د دې د غونډېدو مقصد دا و چې یاره به موږ په دې ایجنډا باندې پوره خبرې وکړو چې یاره به موږ باندې د خانقاش مسلې دي، موږ باندې ټیکسونو مسلې دي، او په دغه کې چې کوم دی موږ ډېرې هلې ځلې شروع کړي دي. خو بهرحال د حکومت ته چې کوم دی زموږ خاص دا و چې یاره به حکومت یې زموږ آواز واوري. حکومت نن پورې زموږ د آواز ونه اورېدو. نن موږ ډېر مشران دلته راغوښتي وو، انشاءالله الحمدلله یو ښکلی غوندې یو پروګرام هم ورسره وکړو. باقاعده دا پروګرام به انشاءالله موږ ریکارډ کړو. موږ حکومت ته دا شی دې لپاره ریکارډ کړو چې حکومت زموږ آواز واوري، او الحمدلله موږ دې لپاره بالکل سرګرم یو چې ولې چې دا ټیکسونه موږ باندې مسلسل زیات شو او بلکې زیاتېږي لګیا دی، او نن موږ انشاءالله د دې مخنیوی کوو او دې نه پس به زموږ د مخنیوی وي. ٹنڈا محمد خان سے اشفاق حسین گوپان کی رپورٹ کے مطابق قوم پرست پارٹی کی طرف سے پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ. مظاہرین کا کہنا تھا کہ منشیات فروش عارف دستی عقب دست نیاز اپنے گنڈوں کے ساتھ مل کر شاہ فہد بھٹی سکندر پر جان لیوا حملہ کر دیا، فائرنگ کی. ہم ایس ایس پی ٹنڈو محمد خان ڈی آئی جی حیدرآباد سے پرزور اپیل کرتے ہیں ان منشیات فروشوں کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے اور ہمیں انصاف دیا جائے. مزید مظاہرین کا کیا کہنا تھا آئیے جانتے ہیں. کیس جو سو اگے ہے تو ان کیس کے سلسلے میں ہی سنوائی تے ویا ٹنڈو محمد خان کورٹ میں، تو کورٹ میں واپسی تے انہوں تے جو حملو چھو ہے. منشیات فروش بدنام زمانہ منشیات فروش اساں دے بچن تے حملو کیو ہے. ہکڑو تو منشیات پکھیڑے ان شہر کے بیماریوں وبان میں جکڑین پیا، تو بے طرف وہ اساں دے نوجوانوں تے قومی کارکنوں تے حملو تھا کن. یہ حملو یہ سمجھو سندھ کے شعور تے ہے، کھلی دہشت گردی داداگیری ہے. فوری طور ذمہ وارن کے عارف دستی، عاقب دستی نیاز خاص کے لیے جے انہوں نے حملے آور تھا انہوں سے گھر کچھ نامعلوم ہوا تو انہوں نے فوری طور پہ گرفتار کیا. نالے شاہ فہد بھٹی سکندر پلکارو مجھے جسا بگاوان اساں آیا پہ تاریخ ڈیندے کورٹ میں جی نکتاسی تو عارف دستی پنجے پان جو نیاز خاص کے لیے ان سے گھر بیا نامعلوم گنڈا ہوا جے صورت النبی چونک کھلیلی پار اسپیڈ سے اچھی کار اے جن میں اصا کری پیاسی موجودانہ طریقے سے کچھ بچی آتی چپ میں مجھے اتنے دھک لگا. اسی جی کرایاسی کرن چھٹی انہیں پسٹل گڈی گار گن سے اچھی فائرنگ کئی اصا سبب بھی جانا ہوا چھاجے لا چھو جن میں 200 مانو لٹ گیا بیٹھا ساری دنیا ڈٹھی کیمراؤں لگلیوں. اصا اپیل کیوں تھا ٹنڈو محمد خان ایس ایس پی کے ٹی آئی جی حیدرآباد کے آئی جی سندھ غلام نبی مہمان کے جو جانچ پورے نمونے سے صحیح کرے دہشت گردی ایکٹ ایف آئی آر منشیات فروش عارف دستی تے ان جو بار نندو عاقب دستی نیاز
खाश के लिए दें। साहिवाल से मोहम्मद अरशद भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक एडमिनिस्ट्रेटर मेट्रोपॉलिटन कारपोरेशन समेत दीगर अफसरान सिर्फ फोटो सेशन और सोशल मीडिया की हद तक सबोके की रिपोर्ट आला अफसरान तक भेजी जाती है, जबकि फील्ड में काम सिफर दिखाई देता है। मेट्रोपॉलिटन कारपोरेशन की यूनियन कौंसिल नंबर 1 और 2 जो आबादी के लिहाज से बड़ी कौंसिल्स हैं, मगर यहाँ पर इंसानिया की अदम तवजीही की वजह से शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना। शायद ही कोई गली होगी जिसमें सेवरेज का गंदा पानी ना खड़ा हो, लोगों का वहाँ से गुजरना आसान है। घरों के सामने गटरों का गंदा पानी उबल रहा है, बच्चों बड़ों और खवातीन समेत तमाम लोगों का गुजरना मुश्किल हो चुका। मस्जिद में नमाजियों और मदरसे में जाने वाले बच्चों को सेवरेज के गंदे पानी से गुजर कर जाना पड़ता है। इलाका मकीनों का कहना है कि मुतअद्दिद बार मेट्रोपॉलिटन कारपोरेशन के अफसरान को कह चुके हैं, कई बार दरख्वास्तें भी दे चुके हैं, मगर कोई सुनवाई ना हो सकी। इलाका मकीनों ने वज़ीर आला पंजाब से मुतालबा करते हुए कहा कि हमारे घरों के आगे सेवरेज के गंदे पानी का अगर मसला हल ना हुआ तो हमें मजबूरन फैसलाबाद साहिवाल रोड पर धरना देकर बंद करना पड़ेगा। मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक बस इतना ही होता इंसान गरूर रब को पसंद नहीं, पार्टी नजदीक नहीं आई वो दूसरों पर कहे वो रौनत अल्लाह माफ करे। बस शहबाज गिल को इस्लामाबाद पुलिस हिरासत में लेकर जा रही है, जबकि शहबाज गिल रो रहा है। इस बेचारे का सांस का मसला है। खबर शामिल करते हैं डेरा गाजी खान से। ब्यूरो चीफ मजहर चांडिया की रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब हाईवे पेट्रोल पुलिस ने सैलाब से मुतासरा इलाकों में इमदादी कार्रवाइयां जारी कर दी। एडिशनल इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस पंजाब हाईवे पेट्रोल रियाज नजीर गारा, डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस पंजाब हाईवे पेट्रोल सरफराज अहमद फल्की के अहकामात की रोशनी में और सुप्रीडेंट ऑफ पुलिस पंजाब हाईवे पेट्रोल चौधरी मोहम्मद शरीफ की हिदायत के मुताबिक डेरा गाजी खान रीजन के मुख्तलिफ मुकामात पर आने वाले सैलाब की वजह से सैकड़ों बस्तियां ज़ेरे आब आ गई, जिससे काफी इलाके के लोग मुतासिर हुए, बेघर हो गए और हाईवे के किनारे खेमे लगाकर पनाह लेने पर मजबूर हैं। अब वो लोग बगैर घर और छत के धूप बारिश में रहने पर मजबूर हैं। पेट्रोलिंग पुलिस की टीमों ने लोगों और उनके कीमती जानवर और सामान को महफूज मकाम पर मुंतकिल करने के लिए कश्तियां भी मुहैया की। साथ ही अपनी मदद आप के तहत लोगों में खाना और पानी तकसीम किया जा रहा है। बीमार लोगों के लिए अद्वियात का इंतजाम भी किया जा रहा है। रीजनल पब्लिक रिलेशन ऑफिसर मुमताज हुसैन सब इंस्पेक्टर ने कहा कि इसके साथ रोड पर से सैलाबी पानी को रोकने और रोड की रवानी के लिए जिले इंसामिया हाईवे डिपार्टमेंट से क्रेन और मशीनरी मंगवा कर रोड को अवामुल नास के लिए जल्द अज जल्द खोलने की कोशिश की जा रही है। खबर शामिल करते हैं तालियांवाला का। ताहिर अवान की रिपोर्ट के मुताबिक बिजली के बिलों में टैक्सेस के खिलाफ शहरी सरापा एहतजाज। बिजली के बिलों में टैक्सेस के खिलाफ शहरियों ने वापटा ऑफिस का घेराव किया और हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। शहरियों ने हुकूमत से टैक्सेस वापस लेने का मुतालबा किया। मुजाहिरीन ने बिजली के बिलों में टैक्सेस के खिलाफ आला अदलिया से नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। मुजाहिरीन का कहना है कि अगर हमारे मुतालबात ना सुने गए तो फेस्को चीफ के ऑफिस के सामने घेराव करेंगे और शदीद एहतजाज किया जाएगा। सोहबतपुर में फील्ड इमरजेंसी नाफिज, कोहे सुलेमान और डेरा बख्टी में होने वाली शदीद बारिशों का सैलाबी रेला कच्चे कैनाल से होता हुआ जिला सोहबतपुर के 280 के मुकाम पर पटफीडर कैनाल में दाखिल, जिससे सोहबतपुर और जाफराबाद में सैलाबी सूरत हाल के पेश नजर फील्ड इमरजेंसी नाफिज कर दी गई। इंतजामिया ने इलाके की आवाम को महफूज मकामात पर मुंतकिल करने की हिदायत जारी कर दी। पटफीडर को मुख्तलिफ मकामात पर शगाफ का खतरा, जबकि कमजोर पुश्तों पर महकमा इरिगेशन और जिले इंतजामिया की जानिब से काम भी जारी है। चीफ इंजीनियर इरिगेशन का कहना है कि कच्ची कैनाल से रात को 1000 क्यूसिक पानी आ चुका है, लेकिन अब मजीद 6000 क्यूसिक पानी आने से सूरत हाल मजीद संगीन हो चुकी है, जिसकी वजह से हिफाजती इक़दामात के पेश नजर जिले भर में फील्ड इमरजेंसी नाफिज कर दी गई। और इधर हरीपुर में पुलिस की कामयाब कार्रवाई, थाना हतार की हदूद में 27 लाख रुपए की डकैती में मुलव्विस 4 मुल्जिमान गिरफ्तार, मसरूका रकम बरामद कर ली गई। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे हरीपुर से नासिर अमीन की इस रिपोर्ट में। जिला हरीपुर में चंद रोज कबल थाना अतार की हदूद में तकरीबन 26 लाख रुपए की डकैती करने वाले 4 मुल्जिमान को पुलिस ने गिरफ्तार करके माले मसरूका भी बरामद कर लिया। डीपीओ हरीपुर इमरान शाहिद ने एसपी इन्वेस्टिगेशन मुजीबुर रहमान, डीएसपी सर्कल खानपुर जमीलुर रहमान और एसएचओ थाना अतार के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि चंद रोज कबल थाना अतार की हदूद में सरहद गैस फैक्ट्री के 2 मुलाजिमीन को बैंक जाते हुए 2 नकाबपोश मोटरसाइकिल सवारों ने असला की नोक पर लूट कर फरार हो गए थे, जिन्हें जदीद तकनीकी बुनियादों पर 24 घंटे के अंदर अंदर गिरफ्तार कर लिया और माले मसरूका बरामद कर लिया। 24 घंटों के अंदर यानी 15 को वाक़या हुआ है, 16 को इन्होंने ट्रेस करके और जो मेन मुलजिम था उसको वहाँ से इन्होंने कराची से अरेस्ट किया और उसकी पॉइंटेशन पे फर्दर 3 बंदे फिर हरीपुर से 26,80,000 रुपये गए थे। आपके सामने ये 26 लाख मौजूद हैं, बाकी जो 80,000 रुपये हैं वो इन्होंने खर्च कर दिए। फैक्ट्री के अंदर से उनको इत्तला मिली हो, हमने फैक्ट्री के मुलाजमीन को भी शामिल तफ्तीश किया
لیکن جب ملزمان گرفتار ہوئے ان میں سے ایک جو ملزم ہے جو مین ہمارا ایکیوز ہے بلال شاہ، وہ کچھ دن پہلے 28/7 کو اس کو ہم نے اریسٹ کیا تھا۔ ہتار انڈسٹریل اسٹیٹ میں ہونے والی ڈکیتی کے چاروں ملزمان کو 24 گھنٹوں کے اندر گرفتار اور مارے مسروقہ برآمدگی پر فیکٹری مالکان اور اہل علاقہ نے ایس پی انویسٹیگیشن مجیب الرحمان اور ایس ایچ او تھانہ ہتار راجہ ممتاز کو خراج تحسین پیش کیا۔ ناصر امین، آن نیوز، ہری پور۔ سمندری میں سابق ایم پی اے مسلم لیگ نون راؤ کاشف رحیم خان ریلی کی صورت میں وٹو چوک پہنچ گئے۔ سابق ایم پی اے مسلم لیگ نون راؤ کاشف وٹو چوک جلسہ عام سے خطاب کریں گے۔ ریلی میں نون لیگی ارکان کی کثیر تعداد موجود رہی۔ ریلی میں شریک شرکا نے نون لیگ زندہ باد کے نعرے بھی بلند کیے۔ رخ کرتے ہیں ڈڈیال کا آزاد کشمیر، جہاں پر چند روز قبل تحصیل ڈڈیال میں ہونے والی ڈکیتی کے ملزمان کی گرفتاری پر ایس ایس پی میرپور راجہ عرفان سلیم کی ہمراہ ڈی ایس پی چودھری انصر اور ایس ایچ او عدنان صابر تھانہ ڈڈیال میں پریس کانفرنس کر رہے ہیں۔ ہمارے نمائندہ آزاد کشمیر وقاص لاسانی اس وقت ڈڈیال میں موجود ہیں، مزید جانتے ہیں ان سے۔ جی وقاص، آگاہ کیجیے گا۔ جی میں اس وقت تھانہ ڈڈیال میں موجود ہوں۔ چند دن قبل ڈڈیال کے نوائی قصبہ چھتروں میں ماجد نامی شخص کو گن پوائنٹ پر لوٹ کر فرار ہونے والے ڈاکو کو تھانہ پولیس ڈڈیال نے انتہائی کم وقت اور جدید تکنیکی ذرائع کی مدد سے ملزمان کو گرفتار کر لیا ہے۔ دوران تفتیش ڈاکو کے قبضے سے لوٹے کے مال میں سے 55 تولے طلائی زیورات، 1,90,000 روپے، 3 عدد موبائلز، 2 عدد ہونڈا 125 موٹر سائیکل برآمد کر لیے گئے ہیں۔ گرفتار ہونے والے ملزمان میں سے 2 کا تعلق خیبر پختونخوا اور 2 کا تعلق ضلع جہلم سے بتایا جا رہا ہے۔ ڈڈیال کے گاؤں چھتروں میں ایک ڈکیتی کی واردات ہوئی۔ ماجد نامی شخص جو ہے یہ اپنے گھر سے اپنی شاپ پہ جا رہا تھا، جس کے پاس 55 تولے سونا اور 18 لاکھ روپے کیش موجود تھی۔ 4 مسلح ڈاکوؤں نے اسے راستے میں روکا اور گن پوائنٹ پہ اسے ویرانے میں لے جا کر اس کے ہاتھ باندھ دیے اور اس سے تمام چیزیں جو چھین کر فرار ہو گئے۔ واقعے کے بعد مقامی پولیس اور مقامی لوگوں نے ان ملزمان کا پیچھا کیا جو ڈیم کے راستے فرار ہو گئے۔ پولیس نے ان ملزمان کو ٹریس کیا اور 2 دن قبل ان کو مردان کے علاقے سے گرفتار کر لیا گیا۔ اس وقت تک 4 ملزمان گرفتار ہیں، جس میں شہزاد، عاقب، زبیر اور مبشر ہیں۔ 2 ابھی قابل گرفتار ہیں۔ ان ملزمان کے قبضے سے لوٹا ہوا مال جو ہے 55 تولے سونا اور 1,90,000 روپے کیش، 3 موبائل فون اور 2 موٹر سائیکل جو وقوع میں استعمال ہوئے تھے وہ برآمد کر لیے گئے۔ سہون شریف سے نظام الدین گمبھیر کی رپورٹ کے مطابق شہر اور پسکردائی میں گزشتہ 36 گھنٹوں سے جاری بارش نے شہر اور گاؤں کا نقشہ ہی بدل دیا۔ کئی مکانات گر گئے۔ شہر کی مختلف کالونیوں اور اضلاع میں 3 سے 4 فٹ بارش کا پانی جمع ہو گیا۔ شہر کے گٹروں کا گندا پانی کھڑا ہو گیا، نالیاں بند، سڑکیں مکمل طور پر زیر آب۔ لوگ گھروں میں محدود مسلسل بارش کے باعث گھروں میں پانی داخل ہو گیا اور کئی غریبوں کے مکانات بھی گر گئے۔ بارش سے سندھ کے بڑے وزیر سید مراد علی شاہ کا اپنے شہر کی حالت ابتر ہو گئی۔ منتخب نمائندوں اور سرکاری افسران نے شہریوں کو بے یار و مددگار چھوڑ دیا، تاحال کسی قسم کی مدد نہ کی جا سکی۔ ایک طرف بان سید آباد کے بوائز ہائر سیکنڈری اسکول اور بوائز ڈگری کالج میں بارش کا پانی رک گیا، تو دوسری جانب بان سید آباد ٹاؤن کمیٹی کے سینٹری ورکرز نے پورے شہر کی نکاسی کی بجائے ڈگری کالج کے کلاس رومز میں بھی پانی داخل ہو گئے۔ بان سید آباد کی مراد کالونی کے قریب ریلوے کراسنگ پر مسلسل بارش کے باعث کالونی کے متعدد گھر زیر آب آ گئے۔ بھکر سے بیورو چیف سعید آفتاب حسین برنے کی رپورٹ کے مطابق بارشیں تھم گئی مگر میونسپل کمیٹی بھکر کا عملہ لمبی نیند سو گیا، کاروبار زندگی تباہ ہو گئی، نکاسی آپ کا کوئی اندازہ نہیں اور نظام نہ ہو سکا۔ گڈولا روڈ پر تاجران پریشان ہیں، ان کے کاروبار ٹھپ ہو چکے ہیں۔ بارش کے پانی کی وجہ سے دکانات پر گاہکوں کا راستہ بند کر دیا گیا۔ اس پر میونسپل کمیٹی کا عملہ غفلت کا مظاہرہ کر رہا ہے۔ انہوں نے ڈپٹی کمشنر بھکر خرم شہزاد سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کیا۔ وزیر آباد سے نواحی علاقہ سہودرا میں ساس بہو کو قتل کر کے کیمیکل سے جلانے والا درندہ صفت ملزم مقتولہ خواتین کا اپنا نکلا۔ ڈویژنل بیورو چیف امانت علی کی رپورٹ کے مطابق ملزم عمر سیالکوٹ کا رہائشی ہے۔ مقتولہ ابتسام زہیب کا سگا بہنوئی ہے۔ بدبخت ملزم کا کچھ روز قبل اپنی سالی سے جھگڑا ہوا، جس کی رنجش کی بنا پر ملزم نے اپنی سگی حاملہ سالی ابتسام زہیب، اس کی ساس کوثر بی بی کو قتل کیا۔ بعد ازاں کیمیکل سے دونوں کی ناشوں کو جلا دیا۔ بدبخت ملزم نے حاملہ سالی پر رحم نہ کھایا۔ قتل کے اگلے روز مقتولہ ابتسام کے ہاں بچی کی پیدائش متوقع تھی۔ ملزم عمر نے دنیا میں آنے سے قبل ہی معصوم جان سمیت اس کی ماں اور دادی کو قتل کر دیا۔ قاتل عمر جنازہ اور تدفین میں بھی شامل رہا۔ گزشتہ شب اپنے گھر میں سوئے ہوئے ملزم نے واقعے کی بابت پکارے گئے اور بڑبڑایا تو ملزم کے والد نے پولیس کو واردات بارے اطلاع دی۔ پولیس نے ملزم کو حراست میں لے کر نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے آن نیوز۔